हेलो व्यूअर्स, वीडियो वॉरियर के यूट्यूब चैनल पे आप सबको वेलकम। तो कैसे हैं आप लोग? मेरे को लग रहा है आप लोग बहुत अच्छा नहीं, और उतना अच्छा नहीं है, क्योंकि आप देशों में फ्लड्स हो रहा है। इसलिए बहुत बुरा हाल हुआ है कुछ कुछ विलेज पे। तो इस वीडियो पे हम सजेशन देंगे। हमारा देश में भी आप देशों का लिए बहुत दुआएं करते हैं, क्योंकि इस फ्लड्स में बहुत गरीब लोग, मज़दूर लोग को बहुत बुरा हाल हुआ है। तो हम भी बहुत दुआएं करते हैं आप देशों का जो इस बुरा टाइम है उस ताड़ाताड़ी सॉल्व हो जाए। हम दुआ करते हैं बहुत जल्द सॉल्व हो जाए। बहुत बुरा हाल हुआ है मज़दूर लोगों का। तो एक वीडियो है, तो चलिए देखते हैं क्या हाल हुआ है, किस तरह ही बनना हुआ है, फ्लड्स हुआ है। तो आप लोग लगे रहे हमारे साथ इन तक। लास्ट में और भी कुछ बोलूँगा, आप लोग सुन जाएगा। तो क्या बात, देखते हैं वीडियो, देखने के बाद बोलेंगे वीडियो के बारे में। दोस्तों, न जाने खुदा हमसे कितना नाराज है कि एक मुसीबत जाती नहीं कि दूसरी मुसीबत आ जाती है। दोस्तों, बारिशें जिन्हें खुदा की रहमत कहा जाता है, हम पाकिस्तानियों के लिए बेपनाह जगहों पर ये ज़हमत बन चुकी हैं। कुदरती आफात से निपटने के इदारे NDMA की रिपोर्ट के मुताबिक पाकिस्तान भर में 14 जून से अब तक तूफानी बारिशों और सैलाबी रेलों से 600 से जायद अमवात हो चुकी हैं, जब से 11,000 से ज्यादा अफराद जख्मी हुए हैं। हर तरफ अजीब कोहराम का आलम है। NDMA की 18 अगस्त की रिपोर्ट ये बताती है कि सबसे ज्यादा जानी नुकसान बलूचिस्तान में हुआ है, जहां 202 मौत हुई हैं, जबकि सिंध में 149, पंजाब में 144, खैबर पख्तूनख्वा में 135 अमवात रिकॉर्ड की गई हैं। दोस्तों, पाकिस्तान में जारी मानसून की तूफानी बारिशों और उनके नतीजे में पैदा होने वाले सैलाबी रेलों के बाद मुल्क के कई हिस्सों में हंगामी सूरत हाल पैदा हो गई है। इस वीडियो में आपको जो मैं क्लिप्स दिखा रहा हूँ, ये इन्हीं इलाकों के हैं जहाँ पर सैलाब में लोगों ने अपने माल मवेशी, अपने घर, अपने प्यारे और अपनी औलाद तक खो दी। दोस्तों, बारिशों से कीमती जानें जाया हुई, कई लोग बेघर हो गए और हजारों एकड़ फसलें ज़ेरे आब आ गईं। मुतासिरीन का ये शिकवा है कि इमदादी कार्रवाइयां नाकाफी होने की वजह से ज्यादा नुकसान हुआ है, जबकि इंतजामिया ये कहती है कि इमदादी सरगर्मियां बर वक्त होने की वजह से नुकसान कम हुआ है। लेकिन इन दोनों में से सच कौन बोल रहा है, इस बारे में हम कुछ नहीं कह सकते। दोस्तों, डेरा गाजी खान और तौनसा शरीफ के कई देहातों को मजीद खतरा है। लोगों को महफूज मकामात तक मुंतकिल किया जा रहा है और सैकड़ों कैंप लगाए गए हैं, जहां खुराक और तिब्बी इमदाद भी जारी है। तौनसा शरीफ की रिहायशी ऑनलाइन जॉब करने वाली खातून आमिरा बलोच ये कहती हैं कि हमारे गांव में कोहे सुलेमान की पहाड़ियों से इतना ज्यादा पानी दाखिल हुआ कि लोगों के घर भी बहा कर ले गया, जबकि तेज पानी के बहाव में इमदादी कार्रवाइयां बर वक्त न होने पर जानी और माली नुकसान हुआ। पहाड़ों से पानी तेजी से आया, जिसमें लाशें भी शामिल थी। उन्होंने कहा कि लोगों की फसलें भी ज़ेरे आब आ गईं और खाने पीने का सामान भी बह गया। लोगों को फिक्र है कि अब अनाज नहीं है और जो उगाया जा रहा था वो भी ज़ेरे आब आ गया है। इस साल चूल्हे कैसे जलाए जाएंगे और इस साल क्या खाया जाएगा? आमिरा ये भी कहती हैं कि उनके इलाके में कोई हुकूमती सरगर्मियां नहीं हो रही और सरकार इस जानिब तवज्जो ही नहीं दे रही। लोग अपनी मदद आप के तहत एक दूसरे को बचाने की कोशिश करते रहे, सिर्फ बयानात की हद तक इमदाद की जा रही है। उन्होंने मुतालबा किया कि कोहे सुलेमान से उतरने वाले पानी को रोकने के लिए मंसूबा बनाया जाए और लोगों की मदद की जाए, ताकि सैलाब के बाद भूख से अमवात शुरू ना हो जाए। दोस्तों, डायरेक्टर जनरल रेस्क्यू 1122 रिजवान नासिर ने कहा कि अब तक डेरा गाजी खान और तौनसा में बारिशों से आने वाले सैलाब में 31 से जायद अफराद हलाक हो चुके और मुतअद्दिद लापता है।
90,000 سے زائد لوگوں کو محفوظ مقامات پر منتقل کرنے کا پلان ہے، جس میں سے 10% مکمل ہو چکا اور 1100 سے زائد کیمپس لگا دیے گئے ہیں جہاں خوراک اور امداد فراہم کی جا رہی ہے۔ دوستو، زیر نظر کلپس میں آپ سندھ کے کلپس بھی دیکھ رہے ہوں گے۔ صوبہ سندھ کے متعدد علاقوں میں موسلادھار بارشوں سے جانی اور مالی نقصان ہوا۔ سکھر، لاڑکانہ، خیرپور، دادو، نواب شاہ اور نوشہرہ فیروز میں مونسون بارشوں کے بعد سیلابی صورتحال پیدا ہوئی ہے۔ دوستو، زیریں سندھ کے حیدرآباد اور میرپور خاص کے اضلاع بدین، ٹھٹھا، سجوال، میرپور خاص، سانگڑ اور عمرکوٹ میں بھی صورتحال انتہائی تشویشناک ہے۔ یہ اضلاع بارشوں سے شدید متاثر ہوئے ہیں۔ ان تمام اضلاع میں کھڑی فصلیں تباہ ہو گئیں، جبکہ بڑی تعداد میں کچے مکانات گر گئے۔ بدین ضلع کے صحافی رضا آکاش یہ کہتے ہیں کہ 72 یونین کونسلز میں 55 مکمل طور پر زیر آب آ گئی ہے، جہاں بڑی تعداد میں لوگ پھنسے ہوئے ہیں اور یہاں سے باہر نکلنے کا صرف ایک ہی راستہ نکل آتا ہے اور شاید نظر بھی ایک ہی راستہ آتا ہے، اور وہ راستہ شاید موت کا راستہ ہے۔ دوستو، اس علاقے کے لوگوں کے بچے، چھوٹے چھوٹے بچے، جن میں سے کچھ تو ابھی پیدا تک نہیں ہوئے، وہ بچے بھی مر گئے۔ دوستو، عرفان گرمانی نامی ایک شخص نے ایک ویڈیو کلپ بنایا ہے، جس ویڈیو کلپ کو اگر آپ غور سے دیکھیں تو یہ ڈرون فوٹیج ہے اس پورے علاقے کے اندر بسنے والے کوہرام، امدادی سرگرمیوں اور ان تمام گاؤں کی، جن گاؤں میں آپ کو صرف اور صرف درخت دکھائی دیں گے، گھر تباہ و برباد ہوئے۔ دوستو، آپ کو منگروٹھا چوک تونسا دکھائی دے رہا ہوگا۔ اس منگروٹھا چوک تونسا کی رونقیں اس قدر ہوتی تھیں کہ یہاں پر لوگ دور دور سے آتے تھے بیٹھنے کے لیے، گپ شپ کرنے کے لیے، تاکہ وہ آئیں، بیٹھیں، پیار محبت کی باتیں کریں۔ معروف شاعر تہذیب حافظ، جن کا تعلق تونسا شریف سے ہے، ان کے گھر کی بھی دیواریں گر گئیں۔ ان کے اپنے بہن بھائی، ان کے اپنے دوست احباب، وہ سب کوششیں کر رہے ہیں اس علاقے کے اندر جا کر لوگوں کی امداد کرنے کی، سرگرمیاں کرنے کی، لیکن ان کے اپنے گھر اس سیلابی ریلے کے اندر بہہ نکلے۔ یہاں سے صرف ویگو ڈالے یا 4x4 گاڑیاں ہی گزر سکتی ہیں، لیکن افسوس کہ جو لوگ امداد کرنے گئے ہیں ان کے پاس یہ چیزیں موجود نہیں۔ سرکار سے ہیلی کاپٹر مانگے گئے ہیں اور کچھ لوگوں کا یہ ماننا ہے کہ سرکار انہیں ہیلی کاپٹر دینے پر تیار بھی ہو گئی ہے، کیونکہ کافی سارے بااثر لوگوں نے اس دفعہ میدان میں قدم رکھا۔ اور اس قوم کو آپ لوگ جانتے ہیں دوستو کہ جب کبھی مصیبت آتی ہے تو کئی دفعہ یہ لوگ اپنی پرانی تمام رنجشیں ایک طرف رکھتے ہوئے ایک دوسرے کی مدد کرنا شروع کر دیتے ہیں۔ دوستو، شاہ ولی اللہ نامی ایک شخص نے بتایا کہ تیز بارش کی وجہ سے ندی میں طغیانی تھی، لیکن اس کے باوجود مسلسل کوششوں سے 3 بچوں کی لاشیں نکالی گئی ہیں۔ دیگر 2 بچوں کی لاشوں کی تلاش کا عمل اندھیرا ہو جانے کی وجہ سے روک دیا گیا، جو کہ دوبارہ شروع ہوا اور عین ممکن ہے کہ ان دونوں بچوں کی لاشیں بھی مل جائیں۔ دوستو، شاہ ولی سے پوچھا گیا کہ یہ بچے کیسے سیلابی ریلے کے نظر ہوئے تو ان کا کہنا تھا کہ ان بچوں کا گھر ایک پہاڑی علاقے پر واقع ہے اور یہ روزانہ اسکول جاتے ہوئے اس ندی کو پار کرتے ہیں۔ عام دنوں میں اس ندی میں پانی نہیں ہوتا، لیکن آج طغیانی کی وجہ سے سیلابی ریلا اچانک آیا اور ان بچوں کو ساتھ ہی لے گیا۔ ایسا نہیں تھا کہ سیلابی ریلا گزر رہا تھا اور یہ بچے پانی کو پار کر رہے تھے۔ جب یہ بچے ندی کے درمیان میں پہنچے تو ایک دم سیلابی ریلا آ گیا اور ان بچوں کو اپنے ساتھ لے گیا۔ اس واقعے کے بعد اپر دیر کے ڈپٹی کمشنر نے ضلع میں دفعہ 144 نافذ کر دی ہے، جس کے تحت کسی بھی شخص کو دریا کے کنارے جانے کی اجازت نہیں ہوگی۔ دوستو، خیبر پختونخوا میں قدرتی آفات سے نمٹنے کے صوبائی ادارے PDMA نے 23 اگست کو صوبے میں شدید بارشوں کی پیش گوئی کی تھی، جو 26 اگست تک جاری رہنے کا امکان۔ دوستو، یہ بھی بتایا گیا کہ انڈیا کے شہر مشرقی راجستھان سے کم دباؤ والی جگہ سے ہوا کا رخ پاکستان میں داخل ہونے کا امکان ہے، جس سے ملک کے مختلف علاقوں میں شدید بارشوں کی پیش گوئی کی گئی۔ ایڈوائزری کے مطابق شدید بارشوں سے دریاؤں اور ندی نالوں میں طغیانی بھی آ سکتی ہے، جبکہ بعض علاقوں میں سیلاب کا خطرہ بھی ہے، جس کی وجہ سے سیاحوں اور دیگر مسافروں سے محتاط رہنے کی اپیل بھی کی گئی ہے۔ دوستو، کوشش کیجئے کہ آپ کے ارد گرد جو شخص آپ کو قابل اعتبار لگتا ہے، جو کہ واقعتاً لوگوں کی مدد کرنے کی نیت سے میدان میں اترا ہے، اس کی ہیلپ کیجئے اور اللہ تبارک و تعالیٰ سے اس چیز کے اجر کی توفیق اور ہمت اور توقع رکھیے۔ اللہ پاک خیر کا معاملہ کرے۔ تو ویڈیو دیکھ لیا آپ، میں نے کیا بولوں یار، بہت برا حال ہوا ہے، بہت برا حال ہوا ہے۔
बहुत सारा विलेज डूब गया है फ्लोड में। क्या बोलूँ यार, बहुत बुरा हाल हुआ है यहाँ पे। जो सबसे बुरा हाल होता है वो है मज़दूर का, क्योंकि उन लोगों का जो घर है वो भी डूब गया यहाँ पे, और वर्क भी नहीं है और खेती भी नहीं है, सब कुछ डूब गया है। बहुत बुरा हाल हुआ है यहाँ पे। मैं बोलूँगा हमारा देश से सब लोग इस वीडियो को देखा है, खबर को देखा है, न्यूज़ देखा है। पाकिस्तान पे इतना ज़्यादा फ्लड्स हुआ है, और हमारा देश में भी सब दुआएं करते हैं, क्योंकि दुआ करते हैं जल्दी वो ठीक हो जाए और मज़दूर को फिर घर पे आ जाए और खेती भी कर सकते हैं। और हमारा देश से शेख हसीना जी ने अब देशों पे रिलीफ देने के लिए ड्राई फूड रेडी किया है। वो दिया है, मेरे को लग रहा है दिया है, और नहीं दिया है देगी। और हम लोग भी बहुत दुआएं करते हैं। बहुत हमको भी बहुत बुरा लग रहा है यार। हमारा देश में भी कुछ दिन पहले हुआ था, आप लोग देखा है, और अब देशों के भी हो रहा है। अब अफगानिस्तान में भी हो रहा है। क्या हो रहा है यार, क्या बोलूँ यार, गज़ब हो रहा है, मेरे को लग रहा है। आप लोग को जो करना है इस टाइम, जिस लोग अमीर है उन लोगों को इन मज़दूर लोगों की साथ देना होगा, पैसा देना होगा, हेल्प करना होगा यार, हेल्प करना होगा और दुआएं भी करना होगा। तो बहुत बुरा हाल हुआ है यार। तो आज का वीडियो यहाँ पे ख़त्म कर रहे हैं, नेक्स्ट न्यू वीडियो लेके फिर आ जाएंगे। तो बाय बाय।